दोस्तों, मिस्टर गैलन की ज़िंदगी की एक मिसाल। एक कामयाब इंसान मिस्टर गैलन कहते हैं कि 1942 में जब जापानियों ने शंघाई को फतह किया तो मैं वहीं था। उस वक्त मैं शंघाई में एक इंश्योरेंस कंपनी में शंघाई ब्रांच का मैनेजर रह चुका था। जापानियों ने जंग से कबल तमाम हिसाब किताब के बारे में जानने के लिए एक बहरी अफसर को वहां भेजा। उनका मकसद कारोबार को बंद करवाना था। मैं इस तमाम मामले में कुछ नहीं कर सकता था। मुझे उनकी मदद करने का हुक्म मिला और मुझे न चाहते हुए भी अपनी जान बचाने के लिए ऐसा करना पड़ा। मैं ज़ाहिरी तौर पर अपने काम में मसरूफ़ नज़र आता था। मेरी तरफ से बहरी अफसर को जो फ़हरिस्तें मिली, मैंने उसमें 7.5 लाख का सरमाया जानबूझकर शामिल नहीं किया। इसका हमारे ब्रांच से कोई ताल्लुक न था। दरअसल ये हांगकांग ब्रांच का सरमाया था, इसलिए मैंने इसे छोड़ दिया। मुझे इस बात का डर था कि जान लेने के बाद वो मुझे नुकसान न पहुंचाए। जब उनको इस बात का इल्म हुआ तो मैं अपने ऑफिस में नहीं था। मेरे हेड अकाउंट ने बताया कि जापानी बहरी अफसर शदीद गुस्से में है। इसने ज़मीन पर बेशुमार ठोकरें मारी और मुझे भी बेहद गालियां देते हुए मुझे ईमान बेहद गालियां देते हुए मुझे बेईमान भी कहा। एन उस वक्त मुझे ये अंदाज़ा हो गया कि मुझे ये लोग ब्रिगेड हाउस के हवाले कर देंगे। ब्रिगेड हाउस जापान का एक ऐसा मरकज़ था जहां बेशुमार अज़ियतें दी जाती थी। मेरे बहुत से दोस्तों ने इस जुल्म की चक्की में पिसने की बजाय मर जाना बेहतर समझा था। कई लोग ऐसे भी थे जो जेल में बेइंतहा अज़ियत का सामना न कर सके और जहाँ बहक हो गए थे। मुझे उस वक्त ये महसूस हो रहा था कि जेल अब मेरा इंतज़ार कर रहा है। ये खबर मुझ तक इतवार की दोपहर को पहुंची। अगर मुझे इस मसले को हल करने का कोई फार्मूला न होता तो यकीनन मैं बहुत डरता, लेकिन कई सालों से मेरा मामूल कुछ यूं था कि मैं जब कभी परेशान हुआ होता तो मैंने अपने टाइपराइटर पर 2 सवाल लिखता और फिर उनके जवाब निकालता। पहला सवाल पहला तो ये था कि मेरी परेशानी की वजह क्या है, और दूसरा कि मैं अपनी परेशानी का खात्मा कैसे कर सकता हूँ। इसके बाद मैं अपने कमरे में गया और अपने टाइपराइटर पर दोनों सवाल बारी बारी लिखे और काफ़ी वक्त तक बैठकर ये सोचता रहा कि इनका हल क्या किया हो सकता है। आखिर में ये सोचने में काफ़ी हद तक कामयाब हो गया। इस तरह 4 किस्म के मुख्तलिफ जवाब मेरे सामने आ गए। पहले नंबर पर मुझे चाहिए कि मैं अपने जापानी अफसर को सारी बात बता दूं, लेकिन उनको इंग्लिश नहीं आती, और अगर इन्होंने किसी फ़र्द का सहारा लिया जो उनकी बात को समझने में मदद दे तो यकीनन मौत ही मेरी तकदीर होगी और वो मेरी बात सुने बगैर मुझे सीधा ब्रिगेड हाउस पहुंचा देंगे। नंबर 2, मुझे भागने के बारे में नहीं सोचना, क्योंकि अगर मैंने ऐसा किया भी तो मैं यकीनन पकड़ा जाऊंगा। वो हर वक्त मुझ पे नज़र रखे हुए होंगे और फिर मुझे उनकी गोली से कोई नहीं बचा सकेगा। नंबर 3, यहाँ एक मसला ये भी कि आप अगर मैं बगैर कोई हेल हुज्जत के अपने कमरे तक ही महदूद रहूं तो ये भी नामुमकिन है, क्योंकि ऐसा करने से मुझ पर शक मजबूत हो जाएगा और अपनी फौज भेजकर मुझे ब्रिगेड हाउस रवाना कर देंगे। नंबर 4, यहाँ ये भी मुमकिन था कि मंगल के रोज़ अपने मामूल के मुताबिक सुबह दफ्तर जाऊं तो मेरी जापानी अफसर का मेरा सामना हो। तब तक उसका गुस्सा ठंडा हो चुका हो और मुझसे कोई पूछ गूछ न करे। अगर ऐसा होता तो फिर मेरे हक में बेहतर होगा, और अगर मामला इसके बरक्स हुआ तो मैं एक दफ़ा उसके सामने सारा मामला पेश कर दूंगा। उनका तमाम हक़ाइक़ को देखने के बाद मैं आखिर इस नतीजे पर पहुंचा कि अपने आप को पुरसुकून महसूस किया। जब मैं मामूल के मुताबिक ऑफिस गया तो जापानी अफसर वहां बैठा हुआ था, लेकिन उसने मुझे कुछ न कहा, और 6 हफ्ते बाद उसके टोक्यो चले जाने पर मैंने खुदा का शुक्र अदा किया। बस इस तरह मेरे अपनी परेशानियों से जान छूट गई। अब आप खुद ही फैसला करें। अगर मैंने इन तमाम हक़ाइक़ को मद्देनज़र रखते हुए कोई कदम न उठाया होता तो यकीनन मैं गलत साबित होता, बल्कि सबसे बड़ा नुकसान ये कि इस तरह ब्रिगेड हाउस में ही मेरा मुकद्दर होता, क्योंकि मेरी परेशानी मेरे चेहरे से वाज़ेह हो जाती और जापानी अफसर का शक यकीन में बदल जाता और वो कोई शदीद कदम उठाने पर मजबूर हो जाता। इस तरह वक्त गुजरने के साथ साथ
میرے بہت سے تجربات نے یہ بات مجھ پر واضح کر دی کہ وقت سے پہلے فیصلہ میرے لیے کس قدر نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے۔ جب میں پریشان ہوتا ہوں تو میری 50% پریشانی صرف حقائق کو دیکھنے سے ہی ختم ہو جاتی ہے اور باقی پریشانی کسی مضبوط نتیجے پر پہنچنے سے ختم ہو جاتی ہے۔ اپنی زندگی میں ان 4 اقدام کو اپنانے سے میری پریشانیوں کا حل نکل آتا ہے۔ پریشانی کے بارے میں تفصیل سے لکھنا۔ پریشانی کے متعلق تمام حل لکھنے سے تمام مضبوط اور قابل حل فیصلہ لکھنے کے بعد ان میں سے حتمی پر اتفاق کرنا۔ جو بھی حتمی فیصلہ لوں اس پر فوراً عمل کرنے سے۔ ایک کامیاب بزنس مین مسٹر فیلڈ کا کہنا ہے کہ ایشیا کے ایک کامیاب ترین بزنس مین کی حیثیت سے جانے جاتے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ میری کامیاب زندگی کا راز میری پریشانی کے بارے میں تجربہ کرنا اور اس کا عقل مندانہ حل نکالنا ہے۔ میرا یہ طریقہ کار اتنا اہم ہے کہ مسئلے کو اس کی جڑ سے پکڑتا ہوں، کیونکہ میرا یہ طریقہ اصل میں اس بات کا جاننا ہے کہ مسئلہ بنا کیسے بھی۔ میرے خیال میں کسی مسئلے کو اگر آپ حل کرنا چاہتے ہیں تو اسے آسان حل کوئی نہیں۔ میرا ذکر کردہ تیسرا اصول بھی کچھ ایسا ہی ہے۔ پہلے حقائق کو جمع کرنا، پھر ان کا تجزیہ کرنا اور ان کے بعد تجزیے کے متعلق یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ اس وقت تک بالکل بیکار ہے جب تک ہم اس پر عمل نہیں کرتے، بلکہ یوں کہا جائے کچھ غلط نہیں ہوگا کہ بنا عمل کے ایسا کرنا تو خواہ مخواہ اپنی توانائی کی ضائع کرنا ہی ہوتی ہے۔ دوستو، ولیم جیمز کے خوبصورت الفاظ۔ کسی مسئلے کے بارے میں حقائق کو جاننے کے لیے بعد ہم فوراً اس پر عمل کر لینا چاہیے۔ ایک فیصلہ کرنے کے بعد مطمئن ہو جائیں اور دوبارہ بھی کبھی اس پر نظر ثانی مت کریں، ورنہ آپ کا ذہن مزید بڑھ جائے گا اور انتشار کا شکار ہو جائے گا اور آپ کی پریشانی میں مزید اضافہ ہو جائے گا۔ فلپس کے الفاظ۔ فلپس، جو کہ ایک بہت ہی مشہور معروف تیل کے کاروبار سے تعلق رکھنے والے شخص ہیں، وہ کہتے ہیں کہ میں کسی مسئلے کو حل کرنے کے لیے پریشانی کو ایک طرف رکھ کر مسلسل سوچتا رہتا ہوں۔ ایک وقت ایسا ہوتا ہے کہ سوچ بچار میرے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہے۔ اس سے پہلے کہ میں فیصلہ کر لیتا ہوں، اس طرح میں ہمیشہ کی کامیاب نتیجہ کر لیتا ہوں۔ آپ بھی اگر اپنی پریشانیوں سے آزادی چاہتے ہو تو مسٹر فیلڈ کی بتائی ہوئی حکمت عملی پر عمل کریں اور اپنی زندگی کو پرسکون کریں۔ میری پریشانی کی وجہ کیا ہے؟ اس پر پریشانی کو حل کرنے کے لیے مجھے کیا کرنا چاہیے؟ اس مسئلے کو حل کرنے کے بعد میرا فیصلہ کیا ہوگا؟ مجھے اپنے فیصلے پر عمل کب سے شروع کرنا چاہیے؟ کل سے، آج سے یا ابھی سے؟ دوستو، 50% کاروباری پریشانیوں سے آزادی کا کلیہ۔ آج کا سب سے اہم سوال ہے کہ ہم میں سے ہر آدمی اپنے کاروباری پریشانیوں میں پھنسا ہوا ہے، لیکن ہر کوئی ان مصائب سے آزادی کا بھی خواہش مند ہے۔ لہٰذا اب اس بات پہ ہم یہ ذکر کریں گے کہ وہ کون سے کلیے ہیں جن کی بنا پر ہم اپنے 50% کاروباری پریشانیوں سے کیسے پیچھا چھڑا سکتے ہیں۔ یقیناً اس موضوع کو پڑھ کر ایک کاروباری فرد کو ضرور حیرت ہوگی، اور اس حیرت کی وجہ کوئی اور نہیں، فقط یہ جو آدمی اتنے عرصے سے جو کاروبار چلا رہے ہیں وہ بہت کامیاب ہیں اور وہ ہر مسئلے کا حل نکال سکتے ہیں اور یہ اس کے لیے ناممکن نہیں۔